अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सुलूस 26 जमादी उस-सानी 1445 हिजरी। आज मंगल का दिन है, जनवरी की 9 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह अहक़ाफ़ आयत नंबर 7 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ा तुतला अलैहिम, और जब पढ़ी जाती है उन पर आयातुना बय्यिनातिन, हमारी वाज़े आयतें, क़ालल लज़ीना कफ़रू, कहते हैं काफिर लोग, लिल हक़्क़ि, हक़ के बारे में, लम्मा जाअहुम, जब वो उनके पास आ गया, हाज़ा सिहरुम मुबीन, ये खुला जादू है। और जब हमारी रोशन आयतें पढ़ी जाती है काफिरों पर, तो वो हक़ के बारे में कहते हैं कि ये तो खुला हुआ जादू है। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब अल्लाह ताला की तरफ से वाज़े आयतें जो बिल्कुल साफ है, जिसके अंदर माने और मफ़हूम में कोई टेढ़ापन नहीं है, जो बिल्कुल साफ साफ पर समझी जा सकती है, वो आयतें जब अल्लाह की तरफ से जो नाजिल की गई है, वो काफिरों के सामने पढ़ के सुनाई जाती, तो उस हक़ के बारे में वो कहने लगते हैं ये तो खुला हुआ जादू है। क्यों? कि कुरान की ऐसी तासीर थी कि वो लोगों पर असर करे बगैर नहीं रहता था। जो भी इंसान कुरान को सुन लेता, उससे मुतासिर हुए बगैर नहीं रहता था। तो अब इसके अंदर जो एक कशिश थी, उस कशिश को ये जो सो जादू से ताबीर करते थे। जबकि वो कुरान अल्लाह की आयतें और वाज़े आयतें थी, चूँकि वो अल्लाह की तरफ से वाज़े आयतें थी, तो जो इंसानों को जब सुनते, तो उनके ऊपर, उनके दिलों पर वो असर कर जाता। लेकिन उसको हक़ को इनकार करते हुए कुफ़ार जो सो ये कह देते कि ये तो जादू है। तो इस तरीके से वो हक़ को इनकार करने के लिए कोई ना कोई बहाना चाहिए होता था, तो इस तरीके से कहते कि ये तो जादू है। अम यक़ूलून अफ़्तराहु, क्या वो कहते हैं कि इसने इसे घड़ लिया है। क़ुल इन इफ़्तरैतुहु, आप फरमा दीजिए कि अगर मैंने इसे घड़ लिया है, फ़ला तमलिकूना ली, तो तुम कुछ इख्तियार नहीं रखते मेरे लिए, मिनल्लाहि शैअन, अल्लाह के सामने कुछ भी। हुवा आलमु, वो खूब जानता है, बिमा तुफ़ीज़ूना फ़ीही, जो कुछ ये बातें बयान करते हैं इसमें, कफ़ा बि शहीदन, काफ़ी है वो गवाह के तौर पर बैनी व बैनकुम, मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान में, वह हुवल गफूरुर रहीम, और वो बख्शने वाला, रहम करने वाला है। क्या वो कहते हैं कि इसने घड़ लिया है, यानी क्या मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि नौज़ुबिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुरान को घड़ लिया है। तो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप कह दीजिए कि अगर मैंने इसे घड़ा है, यानी झूठ-मूठ पे मैं अपने तौर पर इसको बना लाता हूँ, तो याद रखो कि तुम तो मेरे कुछ काम नहीं आ सकते अल्लाह के मुकाबले में। और वो खूब जानता है जो कुछ तुम कहते हो इसके बारे में, यानी जो तुम इल्ज़ाम लगाते हो कि ये घड़ा हुआ है, तो अल्लाह ताला बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं जो कुछ तुम ये कह रहे हो, और वो गवाह के तौर पर काफ़ी है तुम्हारे और मेरे दरमियान में, और वो बख्शने वाला, रहम करने वाला है। यानी मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का जैसे कि जब कुरान पढ़ा जाता तो कहते कि ये खुला हुआ जादू है। कभी कहते हैं कि ये तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने तौर पर घड़ लिया। कभी कहते हैं कि कोई इनको आकर पढ़ा जाता है। कभी कहते हैं कि शैतान उन्हें पढ़ा जाता है। तो मुख्तलिफ तौर पर मुख्तलिफ अंदाज से वो इल्ज़ामात लगाते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या ये गुमान करते हैं, ये दावा करते हैं कि इस कुरान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौज़ुबिल्लाह घड़ दिया है, अपने तौर पर, अपने तौर लेकर आके बयान कर रहे हैं। तो आप कह दीजिए कि अगर बिलफ़र्ज़ मैंने इसको, तुम जैसे दावा करते हो कि मैंने इसको घड़ा है, तो फिर तो अल्लाह के मुकाबले में तुम मेरी कोई मदद नहीं कर सकते। क्यों? कि अगर मैंने सचमुच इसे घड़ा हुआ है और मैंने इसको अल्लाह की तरफ मंसूब किया है, तो यकीनन अल्लाह ताला मुझे सज़ा देगा और मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़, मुझे बहुत बड़ी गिरफ्त में पकड़ेगा। और अगर ऐसा होगा
تو پھر میں تو جو سو کسی بھی طریقے سے تم مجھ کو اللہ کے مقابلے میں نہیں بچا سکتے. اور اللہ تعالیٰ تو اچھی طریقے سے جانتا ہے جو کچھ تم اس قرآن کے بارے میں الزامات لگاتے ہو. جیسے میں نے کہا نا کہ کبھی کہتے کہ گھڑ لیا ہے، کبھی کہتے کہ یہ جھوٹا ہے، کبھی کہتے کہ شاعری ہے، کبھی کہتے کہ جو سو کوئی شیطان ان کو آ کے پڑھا جاتا ہے، کوئی الگ الگ طریقے سے الزامات لگاتے تھے. تو جو کچھ الزامات لگاتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو اچھی طریقے سے جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے گواہ کے طور پر میرے اور تمہارے درمیان میں. یعنی جو کچھ تم الزامات مجھ پر لگا رہے ہو اور جو کچھ میں عمل کر رہا ہوں، ان تمام کے کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اور وہ گواہ کے طور پر کافی ہے، اور وہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. دیکھیں اتنا انہوں نے الزامات لگایا، اتنی تکلیفیں دیا، اس کے بعد بھی آخری آیت کے آخری میں کیا کہا جا رہا؟ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. یعنی اتنے الزامات تم لگانے کے باوجود بھی اگر تم توبہ کر لو، اگر تم اپنے غلطی سے باز آ جاؤ، تو پھر اللہ تعالیٰ یقیناً بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. قل کہہ دیجئے ما کنت بدعا، میں نہیں ہوں کوئی نیا، من الرسولی، رسولوں میں سے، وما ادری، اور میں نہیں جانتا، ما یفعلو بی، کیا معاملہ کیا جائے گا میرے ساتھ، ولا بکم، اور نہ تمہارے ساتھ. یعنی آپ کہہ دیجئے کہ میں تو کوئی نیا، رسولوں میں سے کوئی نیا تو نہیں ہوں، اور میں نہیں جانتا کہ کیا معاملہ کیا جائے گا میرے ساتھ اور کیا معاملہ کیا جائے گا تمہارے ساتھ. ان اتبعو، اس کے سوا نہیں کہ میں پیروی کرتا ہوں، الا، سوائے وہ، ما یوحا الیہ، جو وحی کی جاتی ہے میرے طرف، وما انا، اور نہیں ہوں میں، الا، مگر، نذیر مبین، صرف صاف صاف طور پر ڈرانے والا. میں تو کوئی نیا، رسولوں میں سے کوئی نیا تو نہیں ہوں، اور میں یہ بھی نہیں جانتا کہ کیا معاملہ کیا جائے گا میرے ساتھ اور کیا معاملہ کیا جائے گا تمہارے ساتھ. میں تو صرف اس بات کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، اور سوائے اس کے کہ میں کھلم کھلا ڈرانے والے کے سوا اور کچھ نہیں ہوں. یعنی وحی کے ذریعے سے جو میرے طرف آیتیں نازل کی جاتی ہے وہ میں تم کو پڑھ کے سناتا ہوں، اور میں تم کو اللہ کے عذاب سے، اللہ کے پکڑ سے ڈرانے والا ہوں. تو یہاں پر جو سو ایک آیت میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ کہہ دیجئے میں تو کوئی نیا رسول تو نہیں ہوں. یعنی میرے سے پہلے بھی بہت سارے انبیاء اور رسول آ چکے، ان کو بھی اللہ نے کتابیں دی تھی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے توحید کا سبق پڑھانے کو، سکھانے کو کہا تھا، اور ان کے ساتھ بھی تم سارے پہلی قوموں نے یہی کچھ کیا. تو اس طریقے سے کیوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مشرکین مکہ، کفار مکہ کے سامنے جب اعلان کیا کہ یہ لوگوں میں اللہ کا رسول ہوں، تو وہ تعجب کرنے لگے، اور وہ جو سو کہنے لگے کہ یہ کیسا رسول ہے، بولے جو ہمارے ہی جیسے کھاتا پیتا ہے اور ہمارے ہی جیسے بازاروں میں گھومتا ہے. پھر کبھی کہتے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو رسول بنانا ہی چاہتا تو یہ دو بڑی بستیوں میں سے، مکہ اور طائف میں سے، کسی بڑے عظیم انسان کے اوپر جو سو رسول کو رسول بناتا. کبھی اور کچھ کہتے کہ جو سو ہم اتنے بڑے بڑے جو سو سرداران قریش ہے اور عربوں کے سردار ہے، ہم کو چھوڑ کر ایک عام انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو سو رسول کیوں بنایا. تو اس طریقے سے آئے دن الزامات لگاتے، آئے دن جو سو شک و شبہ کا اظہار کرتے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کیا تمہیں کیوں شک و شبہ ہوتا ہے؟ کیا میں پہلی بار ہوں جو نبی بنایا گیا ہوں؟ ایسا تو نہیں ہے. مجھ سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا، اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبی اور رسول بنایا. تو میں کوئی نیا تو نہیں ہوں. اور پھر یہ کہ میرے بارے میں کیا ہے کہ میں خود اپنے بارے میں یہ نہیں جانتا کہ میرے بارے میں کل قیامت میں کیا معاملہ کیا جائے گا، اور نہ ہی تمہارے بارے میں. تو اس آیت کے اس حصے میں ذرا غور کریں کیا کہا جا رہا. اور یہ قرآن کی آیت ہے، قرآن کے الفاظ ہے، ہم اور آپ اپنے زبانوں سے کچھ نہیں کہہ سکتے. یعنی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے کہلوا رہے ہیں آپ کہہ دیجئے مجھے کچھ پتا نہیں کہ کل قیامت میں میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا،
اور تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا. یعنی یہ تو غیب کا علم ہے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا، اس کا مجھے ابھی کچھ علم نہیں ہے. میں تو صرف اس بات کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، اور یہ کہ میں تو صرف ڈرانے والا ہوں. تو یہاں پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کی جاتی، آپ اس کو لوگوں کو پڑھ کے سناتے، آپ اسی کا حکم اسی پر عمل کرتے. تو جو آج مسلمانوں کے اندر بہت سارا غلط فہمیاں ہیں، اور لوگ بہت زیادہ غلو کے شکار ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھو بولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کا علم دے دیا تھا، جو ہو چکا تھا، جو ہونے والا ہے، سب کا علم تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے ایسے غلو کرتے ہیں. نبی تو نبی ہے، نبی کے پاس تو وہی آتی تھی، لیکن آج ہم نے صرف نبی تک بات نہیں رکھا، نبی کے بعد پھر بزرگان دین اولیاء اللہ کے بارے میں بھی پھر یہی رکھا کہ ان کو تمام غیب کا علم ہے، ان کو تمام اختیارات ہے، وہ جو چاہے کرتے رہیں. پھر اس کے بعد بزرگان دین اولیاء اللہ جو وفات پا چکے، جو دنیا سے جا چکے، وہ اپنی خبروں میں مدفون ہیں، اور سالوں سال، سینکڑوں سال گزر چکے ہیں، سووں سال گزر چکے ہیں. ان کے بارے میں بھی پھر لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ بولے وہ تو کرامات کرتے ہیں، ان کو خبر میں ان کو سب کچھ پتا چل جاتا، جو ہو چکا، جو ہو رہا ہے، کون مدد کر کے لیے پکار رہا ہے، کون کن کے خبر پر آ کر کیا مانگ رہا ہے، سب پتا چلتا، اور ان سب کی مدد کر سکتے. جبکہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باحیات ہے، قرآن ابھی نازل ہو رہی ہے، اس وقت میں قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے کہلوا رہے اللہ تعالیٰ کہ میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے اور تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے. اور رہی بات کہ میرے کو تو جو حکم دیا جاتا ہے، جو میرے طرف وحی کی جاتی، میں اسی کی پیروی کرتا ہوں. تو جو کچھ غیب کی باتیں اور غیب کی خبریں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کی جاتی تھی، اس کو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں تک بیان کر دیا. جیسے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے واقعہ، حضرت مریم کا واقعہ جو ہے، اس پورے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کرنے کے بعد خود کہہ دیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت میں آپ موجود نہیں تھے ان کے درمیان میں جب لوگ اپنے آپس میں قرآن اندازی کر رہے تھے کہ کون ہے جو مریم کی کفالت کرے گا. پھر کہا کہ یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں. تو حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ جو واقعہ ہے، وہ غیب کی خبریں تھیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں وحی کے ذریعے سے آپ کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع کیا، تو آپ کو پتا چلا. پھر اسی لیے اس آیت میں اللہ نے واضح طور پر کہہ دیا کہ یہ تو غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں. تو یہ پہلے غیب تھا، اس کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بیان کر دیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اب اس کی خبر مل گئی. یعنی کوئی چیز کیا ہوتی ہے، پہلے غیب ہوتا ہے، اس کو جب بتا دیا جاتا تو وہ خبر بن جاتی ہے. جیسے کہ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، ہم سووں کلومیٹر دور، ہزاروں کلومیٹر دور دنیا کے کسی اور کونے میں کہیں پر کوئی زلزلہ آتا، کہیں پر کوئی طوفان آتا ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، تو وہ خبر ہمارے لیے پہلے تو غیب کی چیز ہوتی ہے. وہ ہونے کے 2-4 منٹ، 10 منٹ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے کے بعد جب وہ خبر پھیلتی ہے، لوگ جانتے ہیں اس کو، تو تب جا کے وہ خبر بنتی ہے. اس سے پہلے لوگوں کے لیے وہ غیب کی چیز ہوتی ہے. اور آج کل میڈیا اتنا فاسٹ ہو گیا ہے کہ فوراً نیوز پھیل جاتی ہے. تو بہرحال جب تک کہ کسی کو علم نہیں ہے اس چیز کا، تو وہ غیب کی چیز ہے، لیکن جب وہ علم ہو جاتا تو وہ خبر بن جاتی ہے. تو اسی طریقے سے پہلے غیب کے جو چیزیں تھے، پہلے کے واقعات جو تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جب وحی کے ذریعے سے بیان کیا تو وہ غیب نہیں رہا، اور وحی کے ذریعے سے آپ کو بتا دیا. جو چیزیں آپ کو نہیں بتائی وہ آپ کے لیے غیب تھی، اور اس کو آپ نہیں جانتے تھے. جیسے کہ خود آپ کی زندگی کے اندر کتنے ہی ایسے واقعات ہیں جس میں ثابت ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا کا پورا غیب کا علم نہیں تھا. صرف اتنا ہی غیب کے بارے میں آپ جانتے تھے جتنا اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے آپ کو بتایا تھا. 2-4 مثالیں اب آپ کو بیان کر دوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے بات. مثال کے طور پر ہم اور آپ وہ واقعہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں. خیبر جب فتح ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہودن نے ایک یہودی عورت نے گھر پہ دعوت دے کر بلایا،
اور नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दो साहबा जो सो वहाँ पर दावत के लिए चले गए। तो वहाँ पर उस औरत ने जो सो गोश्त के अंदर जहर मिलाकर रखा था, और वो दोनों साहबा जल्दी में, उन लोगों ने पहले दो एक लुकमा खा लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी ज़बान पर वो लुकमा रखा ही था कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसे आप थूक दीजिए, इसके अंदर तो जहर है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसको थूक दिए, लेकिन दो साहबा जो खा चुके थे उन लोग वहीं पर ढेर हो गए। तो अब इससे क्या साबित हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर गायब का इल्म होता कि इस खाने के अंदर जहर है, तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खाते, उसको खाने के लिए मुंह में रखते? हरगिज नहीं। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा जब खा रहे थे तो छोड़ देते उनको ऐसे ही कि कोई बात नहीं, खा लेने दो और वो इनका वफात हो जाने दो? हरगिज नहीं। ये एक वाकया है जो मशहूर है, और इसको सीरत की किताबों में ये चीज़ मौजूद है। बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आखिरी ज़िंदगी में जब वफात से पहले भी आप कहते रहे कि उस यहूदन के जो जहर उसने मिलाया था खाने में, उसकी तकलीफ में आज मेरे कलीजे में महसूस करता हूँ। तो इस तरीके से एक वाकया। उसी तरीके से एक मर्तबा कुछ देहाती लोग आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे गांव में, हमारे देहात में बहुत सारे लोग इस्लाम ला चुके हैं या इस्लाम लाना चाहते हैं, और उनकी तालीम और तरबियत के लिए आप हमारे साथ कुछ आलिमों को भेजिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशहूर जो हुफ़ाज़ थे, हाफ़िज़ कुरान, और जो अच्छा इल्म रखते थे दीन का, उनको कुछ सहाबा को जो सो उनके हमरा भेज दिया। वो ज़ालिमों ने ले जाकर रास्ते में उनको, क्योंकि उनको कुछ पता नहीं था कि क्या मकसद के लिए ले जा रहे हैं, वो उनको रास्ते में ले जाके कत्ल कर दिया। तो अंदाज़ा करें कि जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि हमें कुछ लोगों को, कुछ आलिमों को, कुछ इल्म वाले लोगों को दे दीजिए ताकि वो हमारे गाँव में जाकर दीन सिखाएँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ पता नहीं है कि ये ज़ालिम लोगों का इरादा क्या है, और वो रास्ते में ले जाकर कत्ल कर दिया उन्होंने। तो इतना बड़ा वाक़या हो गया। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका इल्म, गैब का इल्म अगर होता, तो क्या जानबूझ के उनको जाने देते? हरगिज़ नहीं। इससे भी आगे बढ़ें, खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा, जब उनके ऊपर तोहमत लगी और लोगों ने, मुनाफिकीन ने जो सो इल्ज़ाम लगाया आपके ऊपर, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ पता नहीं है कि हकीकत क्या है। यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछ लिया कि ए आयशा, बताओ अगर तुमसे कोई गलती हुई है तो अल्लाह से माफ़ी मांग लो। लेकिन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा रोने लग गई, और वो अपने घर, अपने वालिद के घर, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर चली गई, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा परेशान रहे। पूरे 50 दिन तक वही नहीं आई, और 50 दिन तक सहाबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे लोग परेशान हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा गम में हैं कि लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं मेरी बीवी पर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ पता नहीं है कि क्या है। लेकिन उसके बाद जब सूरह नूर की आयतें अल्लाह ताला ने नाजिल किया और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की बरात का इज़हार किया, बरात का जो सो परवाना नाजिल किया, तो उस वक़्त में जाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सुकून मिला, सहाबा को भी सुकून मिला कि यकीनन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा पाक दामन है। तो इस तरीके से और कितने ही ऐसे वाक़यात हैं जिससे साबित होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा का गैब का इल्म नहीं था। सिर्फ़ वो चीज़ें आपको बता दी जाती थी, और वो जो बताती जाती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको पढ़कर सुना देते थे, वो हमारे लिए भी गैब नहीं है। अब जैसे हज़रत मरियम का ही वाक़या है, अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं कि ये गैब की खबरें हैं। तो अब अल्लाह ताला ने नबी को वही के ज़रिए से बता दिया, तो अब नबी को पता चल गया। नबी के ज़रिए से, कुरान के ज़रिए से हमें भी पता चल गया, तो क्या फिर हम भी दावा करने लग जाएँ कि हमें भी गैब का इल्म है? नहीं, गैब के इल्म का दावा सिर्फ़ वो कर सकता है जिसको बगैर बताए कि पता चल जाए, और वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह का इल्म है, अल्लाह के इख्तियार में। सिर्फ़ अल्लाह को कोई चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह को सारा इल्म है जो हो चुका है, जो हो रहा है, और जो मुस्तक़बिल में होगा। तो आलिमुल गैब सिर्फ़ अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई भी आलिमुल गैब नहीं है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुछ गैब की खबरें जितनी बता दी जाती, उसका आपको जो सो इल्म हो जाता। और वही यहाँ पर कहा जा रहा कि मैं तो सिर्फ़ उस बात की इत्तिबा करता हूँ जो मेरी तरफ वही की जाती है, और ये कि मैं तो खुल्लम खुल्ला लोगों को डराने वाला हूँ। तो ये अक़ीदे को दुरुस्त करने की ज़रूरत है गैब के इल्म के बारे में। जब नबी को पूरा का पूरा गैब का इल्म नहीं है, और सिर्फ़ जो वही की जाती है उसके बाद आपको गैब की खबरें पता चलती हैं, तो आम जो बुज़ुर्गान दीन, औलिया अल्लाह के बारे में जो लोग
ये गलत अकीदा रखते हैं और ये कहते हैं कि हमारे फलां बुजुर्ग है, उनको सब कुछ पता चल जाता, और फलां बुजुर्ग को अगर लोग उनके मुरीद दूर से 100 किलोमीटर दूर से पुकारते हैं या उनको जो सो आवाज़ लगाते हैं तो वो सुन लेते हैं और मदद के लिए जाते हैं, ये सब शिरकिया काम है, ये झूठ है, सरासर धोखा है। और वो बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह जो दुनिया से जा चुके, उनके बारे में तो इस तरीके से गुमान करना और बड़ा जुर्म है। क्यों? कि खुद कुरान में अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर कहा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन लोगों को नहीं सुनवा सकते जो खबरों में मदफून हैं, जो वफात पा चुके हैं। तो इसमें आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप भी जो सो किसी खबर के अंदर जो इंसान है उसको नहीं सुना सकते। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं सुना सकते तो दुनिया का कोई और इंसान कैसे सुना सकता है? लेकिन आज हम में से तमाम अक्सर मुसलमानों का अकीदा क्या है कि ये बुजुर्गान दीन है, ये औलिया अल्लाह है, उनकी खबर के पास जाकर अगर हम उनसे दुआ करते हैं, उनसे कुछ मांगते हैं, तो वो हमारी दुआ को कबूल भी करते हैं, हमारी मदद भी करते हैं। तो अंदाज़ा करें कि कितना बड़ा शिरकिया काम कर रहे हैं हम लाशऊरी तौर पर। तो ये खबरों के अंदर जो है उनको किसी को कुछ पता नहीं है कि कौन हमारी खबर पर आ रहा है, कौन हमारी हमसे क्या मांग रहा है। कल क़यामत के दिन तक उनको उसका इल्म नहीं होगा, जैसे कि पिछली क्लास में भी हम ये बात पढ़ चुके थे। कुल कह दीजिए, अराए तुम, भला तुम देखो तो सही, इन काना मिन इंदिल्लाही, अगर ये हो अल्लाह के तरफ से, यानी ये कुरान अगर अल्लाह के तरफ से है, वह कफर तुम भी, और तुमने इसका कुफ्र किया, तुमने इसको इनकार कर दिया, वह शाहिदा शाहिदुन, और गवाही दिया एक गवाही देने वाले ने, मिन बनी इसराइला, बनी इसराइल में से, अला मिस्लिही, इसी के मिसल पर, यानी इस जैसी किताब पर, फ़आमना, और वो ईमान ला चुका, वस्तकबर तुम, और तुमने तकब्बुर किया, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह ताला ला यहदिल कौमल ज़ालिमीन, अल्लाह ताला हरगिज़ हिदायत नहीं देता जालिम कौम को। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए, यानी मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का से कह दीजिए कि भला तुम देखो तो सही, ये जो मैं कुरान लेकर आया हूँ, अगर ये अल्लाह के तरफ से है और तुमने उसका कुफ्र किया, और ये कि इसके ऊपर गवाही देने वाले ने गवाही भी दे दिया बनी इसराइल में से, और वो ईमान भी ला चुका, तो और तुमने तकब्बुर किया, और याद रखो कि ये अल्लाह ताला हरगिज़ हिदायत नहीं देता जालिम कौम को, यानी जो जुल्म करते हैं और जो शिरक करते हैं। तो यहाँ पर जो सो इससे पहले भी जो आयतों में बयान किया गया कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाया कि क्या ये लोग गुमान करते हैं, दावा करते हैं कि नबी ने इसको घड़ लिया है, अगर ऐसा होता तो अल्लाह ताला उनकी गिरफ्त करता, और ऐसा नहीं है। तो फिर अब यहाँ पर और एक अंदाज से बताया जा रहा है कि तुम ज़रा सोचो तो सही, गौर तो करो कि अगर ये अल्लाह के तरफ से है, यानी क्या बनेगा तुम्हारा कल क़यामत में। तुम तो आज इस पर यकीन नहीं करते, इस कुरान पर, कि अल्लाह के तरफ से है, तो बिलफर्ज तुम ज़रा गौर भी तो कर लो, ज़रा अंदाज़ा तो कर लो कि अगर ये दर हकीकत में अल्लाह के तरफ से ही है और तुमने इसका कुफ्र किया, यानी अगर झूठ हो तो फिर तो कोई बात नहीं, तुम्हारा कहना तो सही होगा, लेकिन ये ऐसा झूठ तो नहीं है, ये यकीनन अल्लाह के तरफ से नाजिल करदा है, और तुम अगर ये यकीनन अल्लाह के तरफ से नाजिल करता है तो तुम्हारा क्या बनेगा जबकि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल करता भी है और तुमने इसका कुफ्र किया। और उसके उसी के वक्त में क्या है कि इसके ऊपर गवाही देने वाले गवाही भी दे चुके हैं, यानी बनी इसराइल में से कौन मुराद है? यहूदी और नसारा जो है वो मुराद है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जबकि इस कुरान, इस जैसी ही और एक किताब के ऊपर, यानी तौरात के ऊपर बनी इसराइल के लोग जो सो गवाही दे चुके हैं और उस पर ईमान भी ला चुके हैं, और तुमने तकब्बुर किया, यानी हक़ाइक़ को, फैक्ट्स को रखकर उनको जो सो एहसास दिलाया जा रहा है कि देखो, जिस कुरान के बारे में तुम शक व शुबा करते हो और इस पर तुम इल्ज़ामात लगाते हो, ये दर हकीकत में अल्लाह की तरफ से नाजिल करता है। और इसके ऊपर इस जैसे ही और एक किताब जो पहले गुजर चुकी है, यानी तौरात, उसके ऊपर बनी इसराइल के लोगों ने ईमान ला चुके हैं और उसके ऊपर वो गवाही दे चुके हैं। ये बनी इसराइल के और तौरात का क्यों जिक्र किया जा रहा?
کیونکہ تورات میں قرآن کی تصدیق کی گئی ہے اور قرآن کے اندر تورات کی آیتوں کو اور اس کے احکامات کی تصدیق کی گئی ہے، اور اسی طریقے سے بنی اسرائیل کے وہ قرآن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کو پیشن گوئی کی گئی تھی۔ اور بنی اسرائیل جو خاص طور پہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ جو مدینے میں وہ پہلے یہودی تھے، انہوں نے اسلام لے آیا تھا، تو انہوں نے بھی اس کی گواہی دی۔ تو اس طریقے سے چاہے تو ایک خاص شخص کے بارے میں ہے جیسے کہ عبداللہ بن سلام، یا عام طور پہ بنی اسرائیل کے جتنے بھی یہودی وغیرہ جو تھے جو اسلام لا چکے تھے، ان کے بارے میں کہا جا رہا کہ وہ تو اس پر ایمان لا چکے ہیں، وہ تو اس کی تصدیق کر چکے ہیں، اس کے بعد بھی اگر تم اس پر ایمان نہیں لاؤ گے تو تمہارے ساتھ کیا کچھ معاملہ ہوگا تم اندازہ کرو۔ اور وہ تو ایمان لا چکے، لیکن تم تکبر کرتے ہو، یعنی تم حق کو انکار کر رہے ہو، اور بے شک یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو اس سے بھی ان کو ڈرانا مقصد ہے کہ کاش وہ اپنی غلطی سے باز آ جائیں اور ایمان لے آئیں۔ وقال الذین کفروا، اور کہا کافروں نے، للذین آمنوا، ایمان والوں کے بارے میں، لو کانا خیرن، اگر ہوتا بہتری، یعنی اس دین کے اندر اگر بہتری ہوتی، ما سبقونا الیہ، وہ ہم پر سبقت نہیں کر جاتے اس کی طرف، وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ، اور جبکہ انہوں نے اس سے ہدایت نہیں پایا، فَسَيَقُولُونَ، تو وہ اب کہیں گے، هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ، یہ تو پرانا جھوٹ ہے۔ یعنی کافر لوگ کہتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو ایمان لا چکے کہ اگر اس دین کے اندر کوئی بہتری ہوتی، کوئی خیر ہوتا، تو ہرگز ہم سے پہلے آگے نہیں بڑھ جاتے اس دین کو قبول کرنے میں۔ اور پھر کہا جا رہا کہ جبکہ وہ اس پر ہدایت، یعنی ان کے لیے وہ فائدہ مند نہیں ہوا اور وہ ان سے ہدایت نہیں پائے، اور اب وہ کہیں گے کہ یہ تو ایک پرانا جھوٹ ہے۔ مطلب کیا ہے کہ خاص طور پہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیتیں پڑھ کر سناتے مشرکین مکہ، کفار مکہ کے سامنے، تو وہ لوگ جو کمزور تھے، خاص طور پہ بلال رضی اللہ عنہ، اور اسی طریقے سے اور دوسرے صحابہ جو کہ غلام تھے، جو کہ غریب تھے، ان لوگوں نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا تو وہ ایمان لائے۔ لیکن وہ لوگ جو تکبر اور غرور میں اکڑے ہوئے تھے، جو سرداران قریش تھے، جو بڑے بڑے ابو جہل، ابو لہب، اور اسی طریقے سے دوسرے جو تھے بڑے بڑے لوگ، وہ ایمان نہیں لے آئے تھے۔ تو ان لوگ کہتے تھے ایمان والوں کے لیے، جو غریب قسم کے جو ایمان لے آئے تھے، جیسے حضرت بلال اور دوسرے صحابہ ہے جو بہت کمزور تھے، غریب تھے، تو وہ ایمان لا چکے، تو اس وقت میں یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ جو دین جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں، اگر اس میں حقیقت میں کوئی خیر ہوتا، کوئی بھلائی ہوتا، تو سب سے پہلے ہم اس کو قبول کرتے، کیونکہ ہم تو پیسے والے ہیں، ہم مالدار ہیں، ہم کو اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے، ہم کو علم بھی ہے، ہمارے پاس دماغ بھی ہے، ہمارے پاس طاقت بھی ہے، تو اگر اس میں کوئی حقیقت میں کوئی بھلائی ہوتی، کوئی خیر ہوتا، تو سب سے پہلے ہم اس کو قبول کرتے، نہ کہ یہ لوگ جو کہ کمزور اور ناتوان ہیں اس طریقے سے کہتے ہیں۔ اور ان کو قرآن، کیونکہ اسلام سے ان کو فائدہ نہیں ہوا، تو اب اس کے اوپر الزام لگا دیں گے کہ یہ تو جھوٹ، پہلا پرانا جھوٹ چلا آ رہا ہے۔ جس طریقے سے کہا جاتا نا، ایک کہاوت ہے، اگر کسی کو ناچنا نہیں آیا تو اس نے کہا کہ آنگن ٹیڑھا ہے۔ تو اس طریقے سے چونکہ انہوں نے حق کو قبول نہیں کیا، تو کہہ دیا کہ اس میں کوئی حق ہی نہیں ہے، اس میں کوئی خیر ہی نہیں ہے، اگر اس میں خیر ہوتا تو سب سے پہلے ہم اس کو قبول کرتے۔ تو اس میں بھی ان کا تکبر کا اظہار ہے کہ ہم بہت بڑی چیزیں، ہم تو سمجھدار لوگ ہیں، اگر اس میں حقیقت میں خیر ہوتا تو کیا ہم اس کو قبول نہیں کرتے۔ تو یہ تو ان کی بدبختی ہے، یہ تو ان کا تکبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے سینوں کو بند کر کے رکھا ہے، جس کی وجہ سے وہ حق کو قبول نہیں کر رہے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جن کے سینے حق کے لیے قبول کرنے کو راضی تھے، انہوں نے اس کو قبول کر لیا، اگرچہ کہ وہ غریب تھے، ناتوان تھے، لیکن چونکہ ان کے حق کو قبول کرنا چاہتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے سینوں کو حق کے لیے کھول دیا، اور انہوں نے حق کو قبول کر لیا۔ تو آج دنیا میں آج بھی دیکھا جاتا ہے، جو لوگ مالدار ہوتے ہیں، جو پیسے والے ہوتے ہیں، جن کے پاس تھوڑا بہت علم ہوتا ہے، وہ غرور کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، اور کہتے ہیں لوگوں سے، ارے بھائی آپ کو کیا پتا ہے، اگر یہ جو کہہ رہے ہیں اگر یہ سچ ہوتا تو کیا ہم نہیں قبول کرتے؟
करते? क्या हमारे इतने सारे बड़े-बड़े आलिम लोगों को नहीं पता है क्या? क्या ये कुरान इनको मालूम है, दूसरों को नहीं है? तो ये सब कुछ अगर-मगर जो कहा जाता है, ये दर हकीकत में तकब्बुर का निशानी है, जबकि हकीकत यही है कि हक़ को वही कबूल करता है जो हक़ कबूल करना चाहता है, और अल्लाह ताला जिसके सीनों को हक़ के लिए खोल देता है, वो तो हक़ को कबूल करता है। और अल्लाह ताला सिर्फ़ उन्हीं लोगों के सीनों को हक़ के लिए खोलता है जो हक़ की तड़प में होते हैं, हक़ को पाना चाहते हैं। तो बहरहाल ये चीज़ें इंसान को अपने अंदर गौर करने की ज़रूरत है, और हक़ जहाँ से भी आए उसको कबूल कर लें, तकब्बुर का इज़हार ना करें, और जो सो अगर मगर ना कहें। जो भी आज ख़ास तौर पे मुसलमानों के अंदर देखा जाता है, जो गुमराही में पड़े हुए हैं, अपने बाप-दादाओं के तरीक़ों पर, अपने गलत अक़ीदों पर जमे हुए हैं, और जब उनसे कहा जाता है कि देखो ये गलत है, तो तकब्बुर का इज़हार करते हैं और इसी तरीक़े से बातें करने लगते हैं। जबकि होना क्या चाहिए, जब कभी भी कुरान और हदीस की बात कोई सुनाए, तो बजाए इसके कि उस पे तकब्बुर करें, उसमें गौर व फ़िक्र करें, उसमें तहक़ीक़ करें, और अगर वो हक़ है तो उसको कबूल कर लें, क्योंकि यही उनके लिए और हर एक के लिए भलाई है। वक़्त ख़त्म हो रहा है। वक़्त ख़त्म होने से पहले मैं एक ऐलान करना चाहूँगा कि मेरी कुछ मसरूफ़ियत की वजह से कल से लेकर हम 4 दिन तक, यानी कल बुध है, चारशंबे का दिन है, चारशंबा, जुमेरात, जुम्मा, हफ़्ता, शनिचर, यानी 4 दिन के लिए हम क्लास नहीं कर पाएँगे। इंशाअल्लाह अगली क्लास हमारी इतवार वाले दिन होगी, और जब हम अगली क्लास करेंगे तो इंशाअल्लाह टाइम भी थोड़ा चेंज कर लेंगे, हम 9 बजे से शुरू करेंगे। आजकल जो हम 9:30 से कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर इशा का वक़्त थोड़ा आगे हो रहा है, इस वजह से अगली जो इतवार के दिन हम क्लास करेंगे, तो उस दिन से हम जो सो 9 बजे से शुरू करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।